अल्लाह फरमाता है कि मैंने मोमिनों के ऊपर, ऐ मुसलमानों तुम्हारे ऊपर, ऐ बरसोनी वालों तुम्हारे ऊपर, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना, कि मैंने मोमिनों के ऊपर बहुत बड़ा एहसान कर दिया कि मैंने तुम्हें में से तुम्हारे अंदर रसूल बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ुल इन काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख़वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम व अम्वालुन इक़्तरफ़्तुमूहा व तिजारतुन तख़शौन कसादहा व मसाकिनु तरज़ौनहा अहब्ब इलैकुम मिनल्लाहि व रसूलिही व जिहादिन फ़ी सबीलिही फ़तरब्बसू हत्ता यअतियल्लाहु बिअम्रिही वल्लाहु ला यहदिल क़ौमल फ़ासिक़ीन। मुहतरम हज़रात, दुनिया के अंदर हम और आप बहुत सारे रिश्ते नाते से जुड़े हुए हैं। हम में से यहाँ जो मौजूद हैं आज, हम किसी के बाप हैं, किसी के बेटे हैं, किसी का हस्बैंड है, शौहर हैं, किसी का भाई है, बहुत सारे रिश्तेदारी से हम और आप गिरे हुए हैं। और तमाम रिश्तेदारों से मोहब्बत होना ये एक फितरी चीज़ है, लेकिन हमें और आपको याद रखना पड़ेगा कि दुनिया के अंदर एक ऐसी मोहब्बत है कि जिसके बगैर हम और आप मुसलमान हो ही नहीं सकते, जिसके बगैर हम और आप ईमान वाले हो ही नहीं सकते। हमारा ईमान इनकम्प्लीट रह जाएगा, हमारा ईमान अधूरा रह जाएगा, और वो है अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत। मोहतरम हज़रात, एक मुसलमान के दिल में, आपके दिल में, मेरे दिल में, इनके दिल में सबसे ज़्यादा दुनिया के अंदर अगर किसी की मोहब्बत होनी चाहिए तो वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत होनी चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला कुरान करीम के अंदर एक जगह बयान फरमाता है, व मिनन नासि मन यत्तखिज़ु मिन दूनिल्लाहि अंदादन युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह। ओ लोगों, दुनिया के अंदर कुछ लोग ऐसे हैं जो अल्लाह के अलावा और माबूद बना लेते हैं, अल्लाह के सिवा किसी और को माबूद बना लेते हैं, भगवान बना लेते हैं, ईश्वर बना लेते हैं, और उससे इस तरह मोहब्बत करते हैं, युहिब्बूनहुम कहुब्बिल्लाह, जिस तरह मोहब्बत अल्लाह और अल्लाह के रसूल से करनी चाहिए। फिर आगे अल्लाह तबारक व तआला बयान फरमाता है, वल्लदीना आमनू अशद्दु हुब्बन लिल्लाह, कि लोगों दुनिया के अंदर मोमिन ही तो है, दुनिया के अंदर साहिबे ईमान ही तो है, दुनिया के अंदर मुसलमान ही तो हैं जिनके दिल में सबसे ज़्यादा मेरी मोहब्बत है। पता ये चला कि दुनिया के अंदर एक मोमिन, एक मुसलमान अगर सबसे ज़्यादा किसी से मोहब्बत करता है तो वो अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत करता है। मेरे भाइयों, आज तो मैं आपका जायज़ा लूँगा, आज मैं आपके सामने ये साबित करके जाऊँगा कि आप अल्लाह और अल्लाह के रसूल से मोहब्बत करते हैं या नहीं करते हैं। मेरे भाइयों, दूसरे नंबर पर अगर दुनिया के अंदर मुसलमानों के दिल में सबसे ज़्यादा किसी की मोहब्बत होनी चाहिए, सबसे ज़्यादा किसी का लगाव होना चाहिए किसी से, तो मेरे भाइयों वो अल्लाह के प्यारे रसूल जनाब मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से होना चाहिए। इसलिए कि वो रसूल हमारे लिए और आपके लिए, एक एक मुसलमान के लिए, एक एक मोमिन के लिए दुनिया के अंदर सबसे बड़ी, सबसे कीमती और सबसे बड़ी नियामत है अल्लाह तबारक व तआला की। वो लोगों, आप इस बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि वो रसूल, वो नबी जो हमारे लिए कितनी बड़ी नियामत है, आपके लिए कितनी बड़ी नियामत है। ज़रा देखिए, अल्लाह तबारक व तआला का बेशुमार एहसानात हमारे ऊपर हैं, अल्लाह तबारक व तआला की बेशुमार नियामतें हमारे ऊपर है। अल्लाह ताला ने हमें और आपको बहुत सारी नियामतों से नवाजा है, लेकिन वो दुनिया वालों पूरा कुरान उठाकर पढ़ डालो, पूरा कुरान तुम पर डाल
والوں تمہیں پتا چلے گا کہ اللہ نے کبھی کسی نعمت کا احسان نہیں جتلایا، اللہ نے کبھی کسی احسان کا احسان نہیں جتلایا۔ لیکن وہ لوگوں یاد رکھو، اللہ کی اتنی ساری نعمتیں رہنے کے باوجود بھی جن کے بارے میں اللہ فرماتا ہے کہ وَإِن تَعُدُّوا نِعْمَةَ اللَّهِ لَا تُحْصُوهَا، اللہ کہتا ہے میرے بندے میں نے تم لوگوں کو اتنی ساری نعمتوں سے نوازا ہے کہ اگر تم لوگ کسی چیز کے اوپر اگر اس کو لپی بند کرنا چاہو گے، شمار کرنا چاہو گے، رائٹ کرنا چاہو گے، اگر لکھنا چاہو گے تو تم کر نہیں سکتے ہو۔ ہاں میرے بھائیوں، پوری دنیا کے اندر جتنے بھی پیڑ پودے ہیں، پوری دنیا کے اندر جتنے بھی درخت ہیں، اگر سارے کے سارے درخت کو کاٹ کر قلم بنا دیا جائے اور پوری دنیا کے اندر جتنے بھی پانی ہے اگر تمام کے تمام پانی کو اکٹھا کر کے ایک جگہ جمع کر کے اگر ایک بوند پانی بھی نہ چھوڑا جائے، اگر ایک قطرہ پانی بھی نہ چھوڑا جائے، تمام پانی کو ملا کر اگر سیاہی بنا دی جائے اور ان قلم سے اور ان سیاہی کے ذریعے سے اگر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کو شمار کرنا چاہے، لکھنا چاہے، او دنیا والوں، او مسلمانوں یاد رکھو پورے درخت ختم ہو جائیں گے، پورے پانی ختم ہو جائیں گے، لیکن اللہ کی نعمت ختم نہیں ہوں گی۔ کتنی ساری نعمتیں ہیں، مثلا یہ دو ہاتھ دیے کہ نہیں دیے اللہ تبارک و تعالیٰ، کتنی بڑی نعمت ہے، کبھی ان سے جا کر پوچھنا جن کے دو ہاتھ نہیں لیکن اللہ نے احسان نہیں جتلایا۔ او لوگوں، آج جو ہمارے پاس یہ دو آنکھیں جن کے ذریعے سے آج ہم اور آپ دیکھتے ہیں، یہ آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے، کتنی عظیم نعمت ہے۔ میرے بھائیوں، یہ الگ بات ہے کہ آج ہمارے نزدیک شاید کہ اس کی کوئی ویلو نہیں ہے، لیکن میرے بھائیوں اگر آپ کے علاقے میں، آپ کے گاؤں میں، آپ کی بستی میں اگر کوئی نابینا انسان ہو، اگر کوئی ایسا انسان موجود ہو جو دونوں آنکھ سے محروم ہو، جو آنکھ سے اندھا ہو، جن کی بینا ہی نہیں ہے، میرے بھائیوں کبھی ان کے جا کر سوال کرنا، وہ آپ کو بتائے گا کہ دنیا کے اندر لوگوں کے پاس آنکھ کا ہونا یہ اللہ کی کتنی بڑی نعمت ہے۔ میری زندگی کے اندر میں نے ایک نابینا شخص سے، ایک اندھا شخص سے میں نے سوال کیا تھا کہ میرا بھائی ذرا بتانا یہ آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے، آج تمہارے پاس نہیں ہے، تم اس نعمت سے محروم ہو، ذرا بتانا اس کے بارے میں تم کیا بتانا چاہو گے، کیا کمنٹ کرنا چاہو گے۔ میرے بھائیوں اس اندھا انسان نے مجھے جواب دیا تھا، آج بھی وہ جواب مجھے یاد ہے۔ جواب کیا تھا؟ جواب تھا مولانا تنویر صاحب آپ کو میں کیسے بتاؤں، مولانا تنویر صاحب آپ کو میں کیسے سمجھاؤں کہ یہ آنکھ اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتنی بڑی نعمت ہے۔ بس آپ اس بات سے اندازہ لگا لیجئے کہ میری شادی کو 40 سال ہو گیا، 40 سال سے میری بیوی میرے ارد گرد رہتی ہے، 40 سال سے میں اپنے بیوی کے ساتھ رہتا ہوں، لیکن آج تک 40 سال اپنی بیوی کے ساتھ اپنی زندگی گزارنے کے باوجود بھی آج تک میں نے اپنی بیوی کا چہرہ تک نہیں دیکھ سکا۔ مولانا صاحب یہ آنکھ اللہ کی کتنی عظیم نعمت ہے، میں آپ کو کیسے سمجھاؤں۔ میرے 22 سال کے، 25 سال کے، 17 سال کے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، 10 سال کے بچے ہیں۔ ہر باپ کی یہ تمنا ہوتی ہے، یہ آرزو ہوتی ہے کہ کم سے کم ایک بار میں اپنی اولاد کا میں چہرہ دیکھ لوں، ایک بار مجھے یہ نصیب ہو جائے، لیکن آج تک میں نے اپنے بچوں کا چہرہ تک نہیں دیکھا کہ میرے بچے دکھتے کیسے ہیں، میرے بچے کا فگر کیسا ہے، میرے بچے کی ناک کیسی ہے، میرے بچے کے سر کا بال کیسا ہے، میں نے آج تک دیکھنے سے میں محروم رہا۔ میرے بھائیوں میں اس سے یہ سمجھانا چاہتا ہوں کہ اس طرح اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہزاروں نعمتیں ہمارے اوپر ہیں، لیکن اللہ نے کبھی احسان نہیں جتلایا، لیکن جب نبی کی باری آئی، جب نبی کی بات آئی تو اللہ نے احسان جتلایا اور مسلمانوں سے کہا، مومنوں سے کہا۔ قرآن کہتا ہے لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے
मोमिनों के ऊपर, ऐ मुसलमानों तुम्हारे ऊपर, ऐ बरसोनी वालों तुम्हारे ऊपर, लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना, कि मैंने मोमिनों के ऊपर बहुत बड़ा एहसान कर दिया कि मैंने तुम्हीं में से तुम्हारे अंदर रसूल को भेजा। रसूल हमारे लिए सबसे बड़ी नियामत है। अब बताइए, जाहिर सी बात है उस रसूल से मोहब्बत क्यों ना हो। अब आगे आइए, जल्दी जल्दी बोल रहा हूं क्योंकि मेरे पास 1 घंटा का टाइम और बचा है, 2 बजे तक मुझे ख़त्म करना है। मेरे भाइयों, रसूल से मोहब्बत का पैमाना क्या होना चाहिए? आइए 2 हदीस मैं आपके सामने रखता हूं और दोनों हदीस बिल्कुल सही है। एक हदीस जिसको इमाम मुस्लिम के अंदर किताबुल ईमान के अंदर लेकर आते हैं, अल्लाह के हबीब बयान फरमाते हैं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन। क्या लोगों जरा गौर करो, तुम में से कोई भी शख्स मोमिन नहीं हो सकता। तुम भी मोमिन नहीं, मैं भी मोमिन नहीं, वो भी मोमिन नहीं, वो भी मोमिन नहीं। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्बा इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नास अजमईन। क्या तुम में से कोई भी शख्स उस वक़्त तक मोमिन नहीं हो सकता जब तक कि मैं तुम्हारे नज़दीक वन्नास अजमईन, तुम्हारे नज़दीक में सबसे ज़्यादा महबूब ना हो जाऊं। सबसे ज़्यादा तुम मुझसे मोहब्बत ना करने लगो, तब तक तुम मोमिन नहीं हो सकते हो। हज़ारों ये दावा करते रहो कि तुम मोमिन हो, लेकिन अगर तुम्हारे दिल में अगर रसूल की मोहब्बत दुनिया के अंदर सबसे ज़्यादा ना हो तो तुम मोमिन नहीं हो मेरे भाइयों। और आज मुसलमानों का यह हाल है, हम अपनी ज़बान से तो ये दावा करते हैं कि मोमिन है, लेकिन अगर देखा जाए, झांका जाए मेरे भाइयों, तो आज हमारे दिल में रसूल के प्रति कोई मोहब्बत नहीं है। 10 मिनट पहले ये हमने देखा, 10 मिनट पहले ही हमने देखा। मैं मजबूर हूँ, मैं कुछ बोलूँगा नहीं आज मैं कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन समझदारों के लिए इशारा काफ़ी है। अच्छी बात है, मोहब्बत करते हैं उनसे, अच्छी बात है, कोई हर्ज की बात नहीं। लेकिन मेरे भाई, जब वो आए तो लोगों ने भीड़ लगाकर उनकी बातें सुने, लेकिन जब उनकी बात ख़त्म लोग यहाँ से चल दिए। हालांकि उनको मालूम है कि इनके बाद ही जो आएंगे वो अल्लाह और अल्लाह के रसूल की बात करेंगे। मोहब्बत का पैमाना तो यह होना चाहिए था, तुम्हारे दिल में रसूल के प्रति मोहब्बत तो यह होनी चाहिए थी कि उनके बाद के साथ साथ उनको ज़्यादा नहीं, बल्कि इनके बाद जो मौलाना आएंगे और अल्लाह के रसूल की जो बात बताएंगे उनकी बातों को ज़्यादा तरजीह के साथ सुना जाता। यह मोहब्बत है मेरे भाइयों। देखा, बात बिल्कुल क्लियर है। आइए आगे आइए, और एक हदीस में आपके सामने पढ़कर चला जाता हूं। हजरत उमर, ये उमर कौन है? क्या हमारी तरह और आपकी तरह थे? नहीं मेरे भाइयों, वो सहाबी रसूल हजरत उमर, वो सहाबी जिनके बारे में अल्लाह के नबी ने कहा था, लोगों मेरे बाद कोई नबी नहीं आएगा, मेरे बाद कोई रसूल नहीं आएगा, मैं ही तुम्हारे लिए आखिरी नबी बनकर आया हूँ, आखिरी रसूल बनकर आया हूँ। ओ लोगों, लेकिन अगर मेरे बाद अगर कोई नबी होता, कोई रसूल होता तो अल्लाह ताला हजरत उमर को बनाता। जरा आइए उस उमर की बात जरा सुन लीजिए कि हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु, नबी उसका हाथ पकड़े हुए हैं। अल्लाह के नबी, सही हदीस है, हजरत उमर का हाथ इस तरह पकड़े हुए हैं और हजरत उमर अल्लाह के नबी से कह रहे हैं, ए अल्लाह के नबी, मैं आपको अपने बाप से भी ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, अपनी औलादों से भी ज्यादा मोहब्बत करता हूँ, अपनी बीवियों से भी ज्यादा मोहब्बत करता हूँ। लेकिन ये अल्लाह के नबी वो सहाबी हैं जिनकी फजीलत मैंने आपके सामने बस बयान की थोड़ी सी। वो सहाबी रसूल है, नबी से कह रहे मैं आपको अपनी जान से भी ज्यादा मोहब्बत करता, अपनी औलाद, मैं अपने आपको अपने बाप से भी ज्यादा मोहब्बत करता, अपनी औलादों से भी ज्यादा मोहब्बत करता। लेकिन अल्लाह के नबी, मैं आपको अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत नहीं करता। जब ये कहना था, अल्लाह के नबी फरमाते हैं, उमर अगर तुम मुझे अपनी जान से ज्यादा मोहब्बत नहीं करते हो तो तुम्हारा ईमान इनकम्प्लीट है, तुम्हारा ईमान आधा अधूरा है, तुम्हारा ईमान अभी मुकम्मल नहीं हुआ है। यह सुनना था। हजरत उमर जल्दी और आनन फानन कर डाले, ये अल्लाह के नबी, मैं तो आपको अपनी जान से भी ज्यादा मोहब्बत करता हूँ। जब ये कहना था, अल्लाह के नबी ने कहा, अल-आन या उमर, क्या ऐ उमर अब जाकर तुम्हारा ईमान मुकम्मल हुआ है। तो पता क्या चला,
پتہ یہ چلا کہ سب سے زیادہ دنیا کے اندر رسول سے محبت کرنی چاہیے۔ اچھا، اور ایک آیت میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں۔ آپ کو معلوم ہے دنیا کے اندر سب کو ملا لیجیے، یہاں پر جتنے بھی لوگ ہیں، دنیا کا ہر ایک انسان دنیا کے اندر سب سے زیادہ 8 چیزوں سے محبت کرتا ہے۔ کتنی چیزوں سے؟ 8 چیزوں سے۔ سب سے زیادہ انسان 8 چیزوں سے محبت کرتا ہے، اور اس میں کوئی حرج کی بات نہیں ہے، انسان کر سکتا ہے۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان 8 چیز کا ذکر قرآن کریم کے اندر کر دیا، اور کیا سبق دیا آپ کو معلوم ہے؟ اس آیت کریمہ کے اندر آپ کو سبق بھی دیا جا رہا ہے، اور ایک بہت بڑی اور بہت خطرناک وارننگ بھی اس آیت کریمہ کے ذریعے سے ہمیں اور آپ کو دی جا رہی ہے۔ سبق کیا ہے، وارننگ کیا ہے، ذرا اس آیت کریمہ پر ذرا غور کیجیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اس آیت کریمہ کے اندر بیان فرماتا ہے، قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ وَأَبْنَاؤُكُمْ وَإِخْوَانُكُمْ وَأَزْوَاجُكُمْ وَعَشِيرَتُكُمْ وَأَمْوَالٌ اقْتَرَفْتُمُوهَا وَتِجَارَةٌ تَخْشَوْنَ كَسَادَهَا وَمَسَاكِنُ تَرْضَوْنَهَا أَحَبَّ إِلَيْكُمْ مِنَ اللَّهِ وَرَسُولِهِ۔ میرے بھائیو، جب آپ یہاں سے اٹھ کر جانا، 3 آیت کے ذریعے سے جو آپ کو میسج دیا گیا ہے، اس میسج کو لے کر جانا، اور جب تک دنیا کے اندر زندہ رہنا، اس آیت کریمہ کے اندر جو میسج ہمیں اور آپ کو دیا گیا ہے، اس کو ہمیشہ یاد رکھنا۔ اس آیت کریمہ کے ذریعے سے ہمیں اور آپ کو یہ میسج دیا جا رہا ہے، یہ پیغام دیا جا رہا ہے۔ اے نبی، قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ، اے نبی آپ برسونے والوں سے کہہ دیجئے، آپ پورنیا کے مسلمانوں سے کہہ دیجئے، پورنیا کے یعنی مردوں سے اور عورتوں سے کہہ دیجئے، وہ کیا ہے، قُلْ إِنْ كَانَ آبَاؤُكُمْ، کہ اگر تم اپنے باپ سے محبت کرتے ہو تو کرو، اگر باپ سے محبت کرتے ہو تو کرو، کوئی حرج کی بات نہیں ہے۔ اب ذرا دیکھیے دنیا کے اندر وہ کون سا انسان ہے جو باپ سے محبت نہیں کرتا؟ کوئی دکھا سکتے؟ دکھا سکتے؟ پیچھے نہ بات میں، دنیا کا ہر انسان اپنے باپ سے محبت کرتا ہے کہ نہیں کرتا؟ ارے بھائی، اس باپ سے محبت کیوں نہ کرے جس باپ نے ہماری پرورش کے خاطر اپنا خون پسینہ ایک کر دیا ہو، جس باپ نے ہماری خاطر تپتی ہوئی اور کڑکتی ہوئی دھوپ میں 200، 250، 300 روپیہ مزدوری کر کے دن بھر کام کر کے اپنے بچے کو پڑھاتا ہو، اپنے بچے کو شکشا دیتا ہو، اپنے بچے کی زندگی کو سنوارتا ہو، اس باپ سے محبت کیوں نہ ہو میرے بھائی؟ اس باپ سے تو محبت ہونی چاہیے۔ ایک واقعہ مجھے یاد آ گیا، اور یہ اللہ گواہ ہے، میں آپ کے سامنے سچ بول رہا ہوں۔ اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں نا تو اس کا جواب مجھے کل قیامت کے دن اللہ کی بارگاہ میں کھڑا ہو کر مجھے دینا پڑے گا۔ جب میں دہلی کے اندر رہتا تھا تو میری ایک عادت تھی کہ ہر دن رات کو کھانا کھانے کے بعد تھوڑا تفریح کرنے کے لیے نکلتے تھے، ادھر ادھر گھومنے کے لیے نکلتے تھے، کھانا کھانے کے ڈنر کرنے کے بعد، کھانا کھانے سے پہلے آفٹر ڈنر کے بعد۔ ایک دن کی بات ہے کہ میں لگ بھگ 10 بجے کے آس پاس، رات کے 10 بجے کے آس پاس میں جامع مسجد کی طرف گھومنے کے لیے نکلا، اور میرے ساتھ میں اتر پردیش کے 2 اور فرینڈ تھے میرے، تینوں مل کر نکلے گھومنے کے لیے۔ تو جامع مسجد کی سیڑھیوں کے بالکل نیچے میں، جہاں پہ ڈیلی بازار لگتا ہے، چھوٹی چھوٹی دکانیں لگتی ہیں، جو جامع مسجد گئے ہوں گے دہلی میں ان کو پتا ہے، ایک چادر بچھائے ہوئے ہیں اور اس کے اوپر 3 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں اور بنگلہ زبان میں بات کر رہے ہیں، بنگلہ زبان میں۔ میں تو بنگلہ زبان سمجھتا ہوں کیونکہ میں شیر شاہ وادی ہوں، میں بنگلہ سے بھی واقف ہوں، اور میرے ساتھ جو اتر پردیش کے 2 اور تھے، ان دونوں کو بنگلہ سمجھ میں نہیں آتی تھی، اس لیے کہ وہ لوگ بنگلہ سے واقف نہیں تھے، اتر پردیش کے تھے۔ تو میں وہاں پہ بیٹھ گیا تو وہ دونوں کہنے لگے بھائی یہاں پہ کیوں بیٹھ گئے؟ میں نے کہا میرا کچھ کام ہے، بات کر لینے دیجیے، ہمارے علاقے کے ہوں گے، بنگلہ زبان میں بات کر رہے ہیں۔ میں نے ان سے پوچھا کہ اچھا صاحب آپ لوگ کہاں سے تعلق رکھتے ہیں؟ ان لوگوں نے جواب دیا کہ ہم لوگ مرشد آباد بنگال سے تعلق رکھتے ہیں۔ میں نے کہا اچھی بات ہے، گھومنے کے لیے آئے ہیں دلی میں؟ میں سوچا شاید گھومنے کے لیے آئے ہوں گے، یہیں پہ بیٹھے ہوئے آرام کر رہے ہوں گے، شاید چلے جائیں گے گھر میں۔ تو کہا کہ نہیں، 5 سال سے ہم لوگ دہلی میں رکشہ چلاتے، 5 سال سے رکشہ چلاتے دہلی میں۔ میں نے کہا اچھا 5 سال سے رکشہ چلاتے دہلی میں؟ بولا ہاں چلاتا ہوں۔ میں نے کہا پھر یہاں کیا کر رہے اتنی رات کو؟ تو ان میں سے ایک نے جواب دیا، آج بھی وہ جواب مجھے یاد ہے، کہا کہ صاحب ہم لوگ نا دن بھر رکشہ چلاتے ہیں اور رات میں آ کر جامع مسجد کی سیڑھیوں میں رات گزارتے ہیں۔
यहीं पे रात गुजारते हैं। अब मैं दिल्ली का रहने वाला हूँ तो मुझे मालूम है कि खुली छत में और इधर उधर बदबू हैं, चारों तरफ बड़े बड़े मच्छर है। वहाँ पे मैंने उनसे पूछ डाला कि साहब आप लोग दिन भर रिक्शा चलाते हैं, थक जाते होंगे, आप लोगों के जिस्म के अंदर थकावट आ जाती होगी, फिर किस तरह यहाँ पर खुली छत खुले आसमान में आप लोग इस तरह रात गुजार लेते हैं? इससे बेहतर तो यही है ना कि किसी रूम को किराए पे लेकर, रेंट पे लेकर किसी रूम में रात गुजार लेंगे तो सुकून की नींद भी आ जाएगी, थकावट भी ख़त्म हो जाएगी, आपका मूड भी फ्रेश हो जाएगा और दिन भर फिर आप रिक्शा चला पाएंगे। जब मैंने कहा तो उनमें से एक ने क्या जवाब दिया मालूम है? नौजवानों इसको सुनो, बाप को उंगली दिखाने वालों, बाप को घर से निकालने वालों, बाप के सामने सीना तान कर बात करने वालों, इस जवाब को हमेशा याद रखना। उनमें से एक ने जवाब दिया कि साहब हम लोगों को भी मालूम है लेकिन शायद आपको मालूम नहीं है, और वो ये है कि अगर हम लोग किसी रूम को रेंट पे लेकर, किराए पे लेकर अगर रात गुजारूंगा तो कम से कम 3 से 4 हज़ार रुपया महीने का देना पड़ेगा। 3 से 4 हज़ार रुपया जो रूम का मालिक है, जो ओनर है, उनको देना पड़ेगा। लेकिन अगर हम लोग जामा मस्जिद की सीढ़ियों में अगर इसी तरह रात गुजार लेंगे तो महीने में हमारा 3 से 4 हज़ार रुपया बच जाएगा, सेव हो जाएगा, और इसी बचा हुआ पैसा से हम अपने बच्चे की परवरिश बेहतर से बेहतर अंदाज में कर सकते हैं। हम अपने बच्चों के मुस्तकबिल को रोशन बना सकते हैं, उनके फ्यूचर को ब्राइट बना सकते हैं, उनको अच्छे मदरसा में, स्कूल में, कॉलेज में, कन्वेंट में हम उसको पढ़ा सकते हैं। इसीलिए हम लोग थोड़ी सी परेशानी उठाकर यहीं पर रात गुजार लेते हैं। मेरे भाइयों, ये बाप की कुर्बानी है अपनी औलाद की प्रति। मैं क्या मैसेज देना चाहता हूँ इससे, जरा अब आयत पर जरा गौर कीजिए। कुल इनका नाबाउकुम, अगर तुम अपने बाप से मोहब्बत करते हो तो मोहब्बत करो, लेकिन याद रखो तुम्हारे बाप की मोहब्बत अल्लाह और अल्लाह के रसूल की मोहब्बत पर गालिब नहीं आनी चाहिए। बाप से मोहब्बत करते हो, करो, वो लोगों याद रखो, अपनी जान देकर भी बाप से मोहब्बत करो, बाप का एहतराम करो। इस्लाम मना नहीं करता है, बाप का तो बहुत बड़ा मकाम है, वो और मौजू हो जाएगा, मैं उधर आपको लेकर नहीं जाऊंगा। लेकिन इतनी सी बात याद रखिए कि अल्लाह और अल्लाह के रसूल से ज्यादा बाप के प्रति हमारी मोहब्बत नहीं होनी चाहिए।